इजिप्ट के शहर कायरो से तकरीबन 500 किलोमीटर दूर लाइमस्टोन के बड़े बड़े पहाड़ मौजूद हैं। इन पहाड़ों को वैली ऑफ द किंग्स भी कहा जाता है। हैरत की बात यह है कि ये वैली अपने अंदर बेशुमार राज छुपाए हुए है। इन राजों का पर्दाफाश करने के लिए किंग्स वैली में पिछले 200 सालों से खुदाई का काम चल। नाजरीन, आज से करीब 4500 साल पहले जब इजिप्ट यानी मिस्र के किंग्स मर जाया करते थे तो उनको पिरामिड्स बनाकर उसमें दफन किया जाता था। पिरामिड्स के अंदर मुख्तलिफ चैम्बर्स सजाए जाते थे और जिन चैम्बर्स में किंग के साथ साथ उसका सारा खजाना भी डेकोरेट किया जाता था। एंशिएंट इजिप्शियंस का मानना था कि इंसान के मर जाने के बाद आफ्टर लाइफ में भी ये सारा खजाना उसके काम आता है। लेकिन इतने बड़े बड़े पिरामिड्स बनाने में काफी वक्त भी लगता था और काफी ज्यादा मेहनत भी, जिसके बाद उसका मानना है कि जैसे जैसे वक्त गुजरता गया पिरामिड्स बनाने का सिलसिला खत्म होता गया और किंग्स को अब दफन करने के लिए लाइमस्टोन के इन पहाड़ों को चुना गया और इसी वजह से इस जगह को आज वैली ऑफ द किंग्स भी कहा जाता है। ऐसा माना जाता है कि एंशिएंट इजिप्ट के किंग अपने मरने से पहले ही अपना चैम्बर, अपना गोल्डन डेथ मास्क और अपना कॉफिन तैयार करवा लेता था ताकि उसके मरने के बाद उसको दफन करके चैम्बर को फौरन बंद कर दिया जाए। पिछले 200 सालों में इस वैली से 65 टोम्स डिस्कवर किए जा चुके हैं, लेकिन मिलने वाले टोम्स में से ज्यादातर के चैम्बर्स अंदर से खाली मिलते थे। एक्सपर्ट्स का मानना है कि क्योंकि सबको मालूम था कि किंग्स वैली में खजाना छुपा है, इसीलिए हजारों साल पहले बनाए गए इन चैम्बर्स को वक्फे वक्फे से लुटेरों ने ढूंढ कर लूट लिया था। खजाना तो बिल्कुल भी नहीं छोड़ा, जबकि कई चैम्बर्स में सिर्फ किंग की ममीज को छोड़ा गया। एक दिन किंग्स वैली से एक ऐसा राज मिला जिसने दुनिया भर के आर्कियोलॉजिस्ट और एक्सपर्ट्स को हैरान कर दिया था। जी हाँ, 1922 में ब्रिटिश आर्कियोलॉजिस्ट हॉवर्ड कार्टर किंग्स वैली में अपनी साइट पर काम कर रहे थे कि अचानक उनकी नजर सीढ़ियों जैसे एक स्टेप पर पड़ी। हैरत अंगेज तौर पे सीढ़ियों का ये स्टेप पहाड़ के अंदर जा रहा था, जिसको देखकर हॉवर्ड कार्टर से रहा नहीं गया और उसने उस जगह पर खुदाई का काम स्टार्ट कर दिया। एक्सकवेशन टीम खुदाई करती गई और पहाड़ के अंदर से मजीद स्टेप्स नमूदार होने लगे। अब ये तो कंफर्म था कि पहाड़ के अंदर बने ये स्टेप्स जरूर किसी सीक्रेट जगह को ले जाएंगे। कई फीट की खुदाई के बाद जो मंजर देखा गया उस पर यकीन करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल था। जी हाँ, किंग्स वैली के पहाड़ के बीचों बीच एक और टूम्ब मिल चुका था। ये वो टूम्ब था जिसकी एंट्रेंस 3000 साल पहले बंद की गई थी। यानी हॉवर्ड कार्टर अब एक ऐसा मंजर देखने जा रहा था जो पिछले 3000 सालों से किसी ने भी नहीं देखा था। एंट्रेंस के सामने रखे पत्थरों को हटाकर जब हॉवर्ड कार्टर अंदर गया तो देखा कि पूरा चैम्बर हजारों किस्म के खजानों से भरा हुआ है। ये एक ऐसा मंजर था जो आज से पहले कभी भी नहीं देखा गया था। इस चैम्बर में पड़ी तमाम चीजें सोने से बनी हुई थी, जिसमें ज्वेलरी, स्टैचूज, चैरियट, बोट और लिनन से बने कपड़े भी शामिल थे। टूम्ब के अंदर एक और चैम्बर भी मौजूद था जहां पर गोल्ड कॉफिन में एक ममी भी मौजूद थी, जिसको बहुत अच्छी तरह प्रिजर्व किया हुआ था। बाकी तमाम खजाने को तो छोड़ें, सिर्फ ममी का कॉफन कवर ही 90 केजी प्योर गोल्ड से बना हुआ था। साथ साथ इस बरियल चैम्बर की दीवारों पर जो पेंटिंग मौजूद थी उसके कलर्स अभी तक काफी ज्यादा ब्राइट थे। हॉवर्ड कार्टर की इस डिस्कवरी ने पूरी दुनिया के आर्कियोलॉजिस्ट्स को हैरान कर दिया था, क्योंकि किंग्स वैली में मिलने वाला ये पहला टूम्ब था जो लुटेरों की पहुंच से दूर था। ये टूम्ब तो अपनी असली हालत में मिल चुका था, लेकिन अब रिसर्चर्स और आर्कियोलॉजिस्ट के लिए ये नए सवालात भी लेकर आया था। रिसर्चर्स को ये बात समझ नहीं आ रही थी कि टूम्ब के अंदर पड़ी ममी कौन से किंग की है, बरियल चैम्बर के अंदर बनी पेंटिंग्स किस चीज का इशारा दे रही है, और किंग्स वैली में बने दूसरे टूम्ब्स को लूट लिया गया था तो आखिर ये टूम्ब लुटेरों से कैसे बच गया था। ये वो सवालात थे जिनका जानना रिसर्चर्स और आर्कियोलॉजिस्ट के लिए बहुत ज्यादा जरूरी था। लिहाजा जब टूम्ब के अंदर पड़ी ममी का डीएनए टेस्ट किया गया तो जो मालूम पड़ा उसने सबको हैरान कर दिया। जी हाँ, ममी के डीएनए टेस्ट से मालूम पड़ा कि ये बॉडी एक 18 साल के किंग की थी। जब ममी के डीएनए को किंग्स वैली से मिलने वाली दूसरी ममीज के डीएनए से मैच किया गया तो मालूम पड़ा कि इसके बाप की ममी टूम्ब नंबर 55 जबकि इसकी माँ की ममी टूम्ब नंबर 35 से मिली थी। इस किंग का नाम टूटन खामून था और अपने बाप के गुजर जाने के बाद जब ये किंग बना तब ये सिर्फ 8 सालों का था। यानी अपनी बादशाहत के सिर्फ 10 सालों के बाद 18 साल की एज में ये भी मर गया था।
اب یہ تو معلوم پڑ چکا تھا کہ یہ ممی آخر تھی کس کی، لیکن اس ڈسکوری سے ریلیٹڈ دوسرے سوالات کا جواب جاننے کے لیے اس دور میں اتنی ٹیکنالوجی نہیں تھی۔ آخر کار 1939 میں 18th ڈائنیسٹی کے کنگ ٹوٹن خامون کے ٹوم کو تلاش کرنے والے ہوورڈ کارٹر بھی اس دنیا سے چل بسے۔ ان کے گزر جانے کے بعد ٹوم پر ریسرچ کا کام بھی رک گیا، لیکن کئی سالوں کے بعد جب ٹیکنالوجی کا بوم آیا تو ٹوٹن خامون کے ٹوم کی مسٹری کو سالو کرنے کے لیے ایک بار پھر سے ریسرچ کا کام شروع ہو گیا۔ ایجپٹولوجسٹ عالیہ اسماعیل ٹیکنالوجی کی مدد سے ٹوم کی بقایا مسٹریز کو سالو کرنے کے لیے میدان میں اتر آئیں۔ ان کو اس کنگ کی زندگی کے بارے میں جاننا تھا جب وہ 3000 سال پہلے زندہ تھے، اور یہ ٹوم کس وجہ سے لٹیروں سے بچا رہ گیا تھا یہ جاننا بھی عالیہ کے لیے بہت زیادہ ضروری تھا۔ سب سے پہلے چیمبر کی وال پینٹنگ کو سمجھنے کے لیے انہوں نے اس کو اسکین کر کے سافٹ ویئر میں رن کیا تو ایک ایک کر کے سارے رازوں سے پردہ اٹھتا چلا گیا۔ وال پینٹنگ کے اسکین کو جب زوم کر کے دیکھا گیا تو اس پر ابھی تک پینٹ برش کے نشانات واضح طور پہ نظر آ رہے تھے۔ عالیہ کا کہنا تھا کہ یہ نشانات اس وقت ظاہر ہوتے ہیں جب گیلے پلاسٹر پر پینٹ برش چلایا جائے، کیونکہ یہ چیمبر 26 فیٹ پہاڑ کے اندر بنا ہوا ہے اور یہاں ہوا کی کراسنگ کا بھی کوئی ذریعہ موجود نہیں ہے۔ اسی وجہ سے یہ سمجھا جا رہا ہے کہ جب یہ پینٹنگ کی گئی تھی اس وقت دیوار پر لگایا جانے والا پلاسٹر گیلا تھا۔ شاید ان کے پاس وقت بہت کم تھا، تبھی گیلے پلاسٹر پر ہی پینٹنگ کا کام شروع کر دیا تھا۔ لیکن ایک بات سمجھ نہیں آ رہی تھی، اتنا زیادہ ڈیکوریٹڈ اور اتنی زیادہ محنت سے کھود کر بنایا جانے والا یہ ٹوم آخر ایسا بھی کیا ہوا تھا جو ان کے پاس اتنا ٹائم بھی نہیں تھا کہ پلاسٹر کے سوکھنے کا ویٹ کرتے۔ یہ جاننے کے لیے ایک بار پھر سے ممی کے ڈی این اے ٹیسٹ پر نظر دوڑائی گئی، لیکن اس بار جو چیز سامنے آئی وہ واقعی بہت ہی بڑی ڈسکوری تھی۔ لیٹسٹ ڈی این اے رپورٹ سے معلوم پڑا کہ جس وقت کنگ ٹوٹن خامون مرا تھا اس وقت وہ تھا تو صرف 18 سال کا، لیکن وہ ایک ہی وقت میں کئی بیماریوں سے گزر رہا تھا۔ اس کا لیفٹ پاؤں کام نہیں کرتا تھا، اس کی بیک بون بھی ٹیڑھی تھی اور اس کو کئی بار ملیریا کا اٹیک بھی ہو چکا تھا۔ ڈاکٹرز کا ماننا ہے کہ شاید اس کی موت بھی اچانک ملیریا کی وجہ سے ہی ہوئی تھی، اور شاید اسی وجہ سے ٹوم بنانے والوں کے پاس ٹائم کم تھا کیونکہ ان کے کنگ کی اچانک موت ہوئی تھی۔ لیٹسٹ ڈی این اے رپورٹ سے یہ بھی معلوم پڑا کہ کنگ کا باپ اور اس کی ماں دونوں آپس میں سگے بہن بھائی تھے۔ لیٹسٹ میڈیکل سائنس کے مطابق جب سیم بلڈ ریلیشن والے آپس میں شادی کرتے ہیں تو ان کے بچوں میں پیدائشی بیماریاں پڑنے کا چانس بھی بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ ٹوٹن خامون کا ٹوم کنگز ویلی میں موجود دوسرے ٹومز کی طرح لٹیروں کے ہاتھ کیوں نہیں لگا تھا؟ جب 1922 میں ہوورڈ کارٹر نے یہ ٹوم تلاش کیا تھا تب ٹوم کی انٹرنس پر بہت سارے پتھر پڑے تھے۔ پتھروں کا یہ ملبہ یہاں سے ملنے والے دوسرے ٹومز کی انٹرنس پر موجود نہیں تھا، اسی وجہ سے شاید لٹیروں کو یہ ٹوم نظر نہیں آیا۔ لیکن اگر یہ پتھر دوسرے ٹومز کی انٹرنس پر نہیں تھے تو یہ ٹوٹن خامون کی ٹوم پر آئے کیسے؟ یہ جاننے کے لیے ضروری تھا کہ اس جگہ کو ڈرون کی مدد سے اینالائز کیا جائے۔ عالیہ اسماعیل اور ان کی ٹیم نے جب ڈرون فوٹیج دیکھی تو ان کو پہاڑ پر پانی کے گزرنے کی جگہ نظر آئی۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ اس جگہ سے کسی دور میں پانی گزرا کرتا تھا۔ ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ ارتھ کوئکس کی وجہ سے پہاڑوں سے گرنے والے پتھر یہاں سے گزرنے والے پانی کے پریشر سے بہہ کر ٹوم کی انٹرنس پر جمع ہو گئے تھے، اور اسی وجہ سے ٹوٹن خامون